जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ब्रेकिंग न्यूज़ विद ओन शिराजी की एक और अहम एपिसोड के साथ मैं आपको होस्ट सैयद ओन शिराजी हाजिर खिदमत। नाजरीन, आज जिस इशू पे हम बात कर रहे हैं वो है शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी। लेकिन शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी जो अपोजिशन लीडर हैं इस वक्त कौमी असम्बली में और उसके साथ साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सरबराह हैं, उससे बड़ी खबर जो बनी आज के दिन की वो है मरियम नवाज शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। मरियम नवाज शरीफ ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की बड़े खुले डुले अंदाज में की और बड़ी खुल खुला के बातें की। इदारों के हवाले से उन्होंने बात की, अदलिया के हवाले से बात की और ख़ास करके जनरल आसिम सलीम बाजवा का जो मामला था उसमें जिस तरह मरियम नवाज बोली हैं, अभी तक अपोजिशन में पाकिस्तान की किसी सियासी पार्टी के रहनुमा ने उस अंदाज में बात नहीं की जिस जारियाना अंदाज में शुरू से ही मरियम नवाज बात करती आ रही थी। मरियम नवाज ने आज जब ये कहा कि जनाब आली शहबाज शरीफ को गिरफ्तार नहीं होना चाहिए था, बल्कि गिरफ्तारी जनरल आसिम सलीम बाजवा की होनी चाहिए थी, जिनकी 99 फ्रेंचाइजी सामने आई, तो फिर वाज़े तौर पे ये मामला सामने आया कि मरियम नवाज का स्टांस जो है वो रोज़ बरोज़ सख्त होता जा रहा है। APC से पहले जो मरियम नवाज का स्टांस था, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमें ये नज़र आया कि मरियम नवाज का स्टांस जो है वो पहले से ज़्यादा सख्त सामने आया। आज अगर बात करें, पहले एक तस्वीर मैं आपको दिखाऊंगा, गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से हुकूमती वज़रा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और उनके साथ वहाँ की पार्टियों के लोग बैठे हुए थे। उसी दौरान जब मरियम नवाज और एहसन इकबाल प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी के हवाले से, यानी एक तरफ हुकूमत खुद तो तैयारी कर रही है गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शंस की और दूसरी जानब अपोजिशन की जो सबसे बड़ी जमात है, यानी जिसकी गिलगित बल्तिस्तान में पहले से हुकूमत थी, उसके सदर को उठा के अंदर फेंक दिया है और जनाब आली कोई इस तरह का माहौल बनाया जा रहा है कि फ्री किस्म का वहाँ पे ग्राउंड मिले। अब जरा आते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस की जानब। मैं कुछ आपको वो नुकात बताना चाहता हूँ, लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी होगी, जिन्होंने नहीं सुनी वीला के जरिए वो जान जाएंगे, लेकिन मैं कुछ ऐसे नुकात सामने लाना चाहता हूँ जो यकीनी तौर पे आपके लिए किसी भी इंटरेस्टिंग स्टोरी से कम नहीं होंगे। मरियम नवाज, एहसन इकबाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू की, उनकी दाई जानब मरियम नवाज, राना तनवीर और उसके बाद जनाब दीगर रहनुमा बैठे थे, परवेज रशीद, और बाएं जानब की बात करें तो फिर उनके बाएं जानब जावेद लतीफ़ और उनके साथ राना सनाउल्लाह बैठे थे। दाएं जानब एक और शख्सियत थी कैप्टन सफदर, वो भी बैठे हुए थे। तो जब प्रेस कॉन्फ्रेंस का आगाज़ हुआ तो आगाज़ किया एहसन इकबाल ने और उन्होंने वही सियासतदानों वाली बात की, जिस तरह आप कहते हैं ना कि 90 तुली बॉलिंग की। उन्होंने कहा जी हम कौमी असम्बली में एहतजाज करेंगे, सेनेट में एहतजाज करेंगे, जंग को हर जगह पे लड़ेंगे, गिलगित बल्तिस्तान में हमारे वोटर हैं वो जंग को लड़ेंगे, खाली मैदान नहीं देंगे, CPAC के हवाले से बढ़ाया मैं गिलगित बल्तिस्तान। ये वही बातें जो टिपिकल बातें थी, लेनो लेंथ को मद्देनजर रखते हुए किसी पे ज़्यादा तनकीद ना हो जाए, उन्होंने की। लेकिन जब मरियम नवाज सामने आई तो अग्रेसिव, यानी उन्होंने शोएब अख्तर की तरह बॉलिंग की, शाहिद आफरीदी की तरह हिटिंग की, और इस हिटिंग में जो भी बॉलर उनके सामने आया, चाहे वो अदलिया के हवाले से थी, चाहे वो इमरान खान के हवाले से थी, चाहे वो जनाब इत्तेहादी जमातें जो हुकूमत की हैं उनके हवाले से थी, या जनरल आसिम सलीम बाजवा के हवाले से, तो उन्होंने तमाम बॉल्स को हिट किया। तो अब ज़रा थोड़ी सी हम आपको वो जुमले बताते हैं, कुछ किन किन बातों पर मरियम नवाज ने जनाब बात की। सबसे पहले तो मरियम नवाज ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस का स्टार्ट जो है हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम के कौल से किया और उनका कहना था कि कुफर की हुकूमत चल सकती है लेकिन जुल्म की हुकूमत नहीं चल सकती, ये हज़रत अली का फरमान है। यहाँ से मरियम नवाज ने बात शुरू की और फिर उन्होंने कहा कि हमारी बीवी जो शहबाज शरीफ साहब हैं, उनकी बीवी, बेटी और जो है वो बेटों को निशाना बनाया जा रहा है, और लेकिन शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ का साथ नहीं छोड़ा। हमजा शहबाज 13 माह से बगैर किसी जुर्म के वो अभी कुछ साबित नहीं हुआ, वो जेल में है और उनको अब कोरोना हो चुका है। तो हुकूमत जो है हर जो जुल्म है उससे बरी जिम्मा खुद को कह रही है। और साथ में उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ ने वाज़े तौर पे कह दिया था मुझे पकड़ना है तो पकड़े, अब मैं नवाज शरीफ से जुदा नहीं हूँगा। फिर उसके बाद मरियम नवाज ने एकदम पैंतरा बदला और वो आई जनाब वही जो इस वक्त मौजूदा हुकूमत का सबसे कमज़ोर पहलू है, और वो है जनरल आसिम सलीम बाजवा। उन्होंने कहा जी
पाकिस्तान में अगर कोई कानून है, पाकिस्तान में अगर कोई नैब है, पाकिस्तान में अगर कोई अदालतें हैं, तो फिर गिरफ्तारी शहबाज शरीफ की केस के दरमियान में नहीं होनी चाहिए थी, बल्कि बपांगे दोल उन्होंने कहा गिरफ्तारी आसिम सलीम बाजवा की होनी चाहिए थी, क्योंकि उनके नाम 99 फ्रेंचाइज निकली। और उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ फैमिली तो 1930 से काम कर रही थी, यानी हमारी फैमिली तो बिजनेस में थी, तो उन पे आप उनको गिरफ्तार कर रहे हैं। और वो शख्स जो तनख्वाहदार मुलाजिम है और वो लखपति नहीं, करोड़पति नहीं, अरबपति हो गया, और जनाब वो नैब को नजर नहीं आ रहा। फिर उन्होंने कहा नैब तो ये कहती है कि हम फेस नहीं केस देखते हैं, तो जनाब आली अगर एक शख्स अरबपति हो गया है तो फिर वो केस उनको क्यों नहीं नजर आ रहा। तो मरियम नवाज ने बड़ी जारहाना किस्म की स्टेटमेंट दी, और मेरा ये ख्याल है बतौर एक जर्नलिस्ट के तौर पे मरियम नवाज आने वाले दिनों में भी इस कमज़ोर पहलू जो है हुकूमत का, या किसी हद तक, क्योंकि आसिम सलीम बाजवा जनरल रहे हैं, तो ये किसी हद तक कमज़ोर पहलू जो है एस्टेब्लिशमेंट का भी है, मुक्तदार हल्कों का भी है, और बड़े दबंग किस्म के जर्नल रहे, कमांडर सदरन कमांड भी रहे। उनके हवाले से एक बात आपने पिछले दिनों नवाज शरीफ साहब से भी सुनी, जिसमें उन्होंने कहा कि कुछ मैनिपुलेट उन्होंने किया था वहाँ पे हमारी हुकूमत के हवाले से। तो जनाब आली फिर आगे बात करते हैं, उन्होंने कहा कि जनाब नैब, फिर वो नैब पे आई, नैब को उन्होंने कहा कि नैब को क्यों नहीं नजर आता कि इमरान खान का 300 कनाल के घर रेगुलराइज किया गया, जहांगीर तरीन जनाब JIT के सामने नहीं पेश हुए, उनके बेटे ने वो जनाब उनको भगा दिया गया, उनके बेटे ने कहा जी मैं तो बाप की तीमारदारी कर रहा हूँ, और फिर ये वो तमाम चीज़ें थी। और उन्होंने वज़रा शुज़रा का नाम लिया और कहा कि वज़रा जो हैं जिन्होंने करप्शन किया है उनके खिलाफ नैब क्यों नहीं एक्शन ले रहा। फिर उन्होंने दोबारा वही, जैसे मैं बता रहा हूँ कि सबसे कमज़ोर पहलू जो है इस वक्त आसिम सलीम बाजवा साहब के हवाले से है। तो उन्होंने कहा कि बाजवा साहब की वाइफ जो है वो तो हाउस वाइफ है, तो हाउस वाइफ के नाम पे अचानक इतने पैसों का निकल आना जनाब, अरबों के एहसास से निकल आए। तो दूसरी तरफ उन्होंने कहा कि जस्टिस काजी फाइज ईसा की जो बीवी है वो जनाब लाठी पे चढ़ के हाजिर हो रही है, लेकिन यहाँ पे कोई पूछने वाला नहीं। फिर उन्होंने कहा कि ये खबर कभी भी सामने ना आती, मीडिया ने तो चलानी ही नहीं थी। जब जनरल साहब ने क्लैरिफिकेशन दी तो उस वक्त ये खबर सामने आई। फिर उन्होंने बड़े एक स्टाइल में कहा, उन्होंने कहा कि किसी में इतनी हिम्मत है कि वो जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा को नोटिस भेजे, यानी उन्होंने मुखातब किया नैब को इस हवाले से, और ये बात उन्होंने बड़ी बबांगे दो हल कही। फिर उसके बाद मरियम नवाज ने एक और बात की, उनका कहना था कि ये कहा जा रहा है, फिर वो उस तरफ आई ना पार्टी की तरफ, कुछ लोग कह रहे हैं, वो उन्होंने शेख रशीद को भी रगीदा है, वो भी मैं आपको बताता हूँ किस तरह रगीदा। उनका कहना था कि कुछ लोग ये चाहते थे कि नून से शीन निकले, लेकिन नून से शीन निकलवाने वालों की चीखें निकल गई। यानी वो इशारा ये कर रही थी कि जो चाहते थे कि नवाज शरीफ से शहबाज शरीफ मुस्लिम लीग शीन बने, यानी शहबाज शरीफ अपनी अलहदा पार्टी बनाए। और बड़ी जगहों पे वजीर जो हैं वफाकी रेलवे के शेख रशीद ने ये कहा कि एक नई जमात बनेगी और वो शीन होगी और मेरी भी जमात वही होगी। तो उस पे उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा कि उन्होंने कहा चीखें निकलेंगी। फिर उन्होंने कहा जिन लोगों के अपने रिश्ते नहीं हैं, जिनको रिश्तों की अहमियत मालूम नहीं है, जिन्होंने कभी रिश्ते बनाए ही नहीं हैं और जो हर रिश्ते को अपने मफाद के लिए तस्लीम करते हैं, उन्हें भाइयों की मोहब्बत का क्या पता। यहाँ पे उन्होंने एक तीर से दो शिकार किए, यानी शेख रशीद अहमद को भी उन्होंने हिट किया और इमरान खान साहब को भी हिट किया। वहाँ पे उन्होंने कहा कि हर रिश्ते को मफाद के लिए इस्तेमाल करते इमरान खान को कहा, और शेख रशीद को कहा कि जिन्होंने रिश्ते बनाए ही नहीं उनको क्या पता भाइयों की मोहब्बत क्या होती है। और फिर उन्होंने यहाँ पे इमरान खान के लिए एक बड़ा तल्ख जुमला बोला। उन्होंने कहा इमरान खान साहब की अहमियत इतनी है, यानी इन अदर वर्ड उन्होंने ये जुमला कहा कि अहमियत इतनी है कि गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से GHQ में एक मीटिंग हुई और इमरान खान साहब साथ वाले कमरे में बैठे थे, उन्हें किसी ने मीटिंग में नहीं बुलाया, और ये उन्होंने जनाब कहा। और फिर उन्होंने कहा कि पंजाब की, और फिर उन्होंने ना एक और चीज़ कही, उन्होंने ये कहा कि इमरान खान साहब शायद ये समझ रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब दूसरी ऑप्शन है, शहबाज शरीफ ऑप्शन है, तो इसलिए वो घबराए हुए हैं और वो समझते हैं कि अगर ये मामला इसी तरह चलेगा तो फिर उनके लिए बड़ा मसला बनेगा। और वो जनाब शहबाज शरीफ चॉइस नहीं है दूसरी। उनका कहना था कि पंजाब के अवाम की नज़र में पहली चॉइस है, और बाकी जो मुल्क की भी उन्होंने बात की, लेकिन उन्होंने कहा पंजाब ने जिस तरह उनका काम देखा है पहली चॉइस है शहबाज शरीफ। और फिर उन्होंने कहा
اور یہ بڑی بات ہے, یہ ایک بڑا اسٹیٹمنٹ مریم نواز کی جانب سے آئی اور پوری پارٹی وہاں پہ بیٹھی ہوئی تھی, بڑی قیادت جو بیٹھی ہوئی تھی. خواجہ آصف ہمیں اس طرح نظر نہیں آئے. شاہد خاقان ویسے ان کے ساتھ پہلے پریس کانفرنس میں موجود تھے. شاہد خاقان تو ان کے اسی موقف کی حامی ہے, لیکن خواجہ آصف آج کل 3-4 ماہ سے آگے پیچھے ہیں. لیکن یہ جو انہوں نے بات کی, انہوں نے کہا کہ اگر عمران خان کو اسی طرح سپورٹ کیا جاتا رہا, عوام کو اندھیروں میں نکالا جاتا رہا, عوام کو اندھیروں میں دھکیلا جاتا رہا, تو پھر معاملات نون لیگ کے ہاتھ سے بھی نکل سکتے ہیں. یہ بڑی سٹیٹمنٹ ہے. اور انہوں نے کہا کہ جی کہا جا رہا ہے کہ جی ہم الیکشن کروا دیں گے اگر ریزائن کیا گیا. تو انہوں نے کہا اتنی جگہوں پہ الیکشن ایک تو ہو نہیں سکے گا, اور دوسرا ہم اس طرح ہونے بھی نہیں دیں گے, اور میدان بھی کھلا نہیں چھوڑیں گے. اور پھر انہوں نے کہا جی اے پی سی چلتی رہے گی, یہ تحریک چلے گی, جذبے سے چلے گی. پھر وہ آئی جی بی کی طرف. جی بی کے بارے میں انہوں نے کہا کہ جناب علی, راتوں رات آپ نے انجینئرنگ کی, یہ کوئی کرونا ورونا کی وجہ سے لیٹ الیکشن نہیں ہوئے, بلکہ آپ پولیٹیکل انجینئرنگ کر رہے تھے. پری پول ڈگنگ جو ہے اس کی وجہ سے الیکشن کو لیٹ کیا گیا. وہ کہا ہم آسانی سے میدان چھوڑیں گے نہیں, چھپ کر آپ کو یہ الیکشن چھیننے نہیں دے گے. اگر آپ نے چھیننا ہے تو آپ کو سامنے آنا پڑے گا. وہ بھی مقتدر حلقوں سے مخاطب تھی. اور پھر انہوں نے ایک اور بات کی, انہوں نے کہا کہ میاں صاحب کا اور میرا جو بیانیہ ہے اس کا بوجھ اٹھانا ہر کسی کے بس کی بات نہیں, اس کا بوجھ اٹھانا بڑا مشکل ہے. وہ پارٹی رہنماؤں کے حوالے سے ایک سوال کیا گیا. انہوں نے کہا کہ پارٹی میاں شہباز شریف کی سیاست اپنی ہے, وہ 30 سال سے مفاہمت کی سیاست پہ یقین رکھتے ہیں, لیکن جو کوئی نواز شریف کہہ دے پھر وہ مان جاتے ہیں. تو اس پہ ایک سوال کیا گیا. اور انہوں نے کہا جی میاں صاحب خود لیڈ کریں گے, جس طرح بچوں کو ان کے گھسیٹا گیا, بیٹی کو گھسیٹا گیا, ان کو جیل میں ڈالا گیا, وہ خود لیڈ کریں گے. اور یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ایک دم اپیل آ گئی, مجھے پتہ ہے اس کے پیچھے کیا تھا, اور میاں صاحب آئیں گے ملک سے واپس. پھر انہوں نے کہا کہ عدلیہ کی جنگ ہم لڑیں گے. میجورٹی ججز وہ ہیں جو انصاف کرنا چاہتے ہیں, لیکن ان کو جو ہے وہ کچھ خوف ہے, ہم ان کی جنگ لڑیں گے. اور پھر انہوں نے کہا کہ جو ان کے خلاف جائے دراز سے کچھ نکل آتا ہے, اس کا کریکٹر جو ہے وہ اسیسینیٹ کیا جاتا ہے. اور جو پہلے جائی تھے, انہوں نے کہا کہ آج لوگ اس کو کس نام سے یاد کرتے ہیں, جس میں ایک انہوں نے نام لیا کہ کسی کو ڈیم والے نام سے یاد کرتے ہیں. تو ایک جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور شوکت عزیز صدیقی جیسے بھی ججز موجود ہیں, تو ہم ایسے ججز کے پیچھے کھڑے ہوں گے. انہوں نے کہا کہ میڈیا کی بھی ہم بات کریں گے. ججز اپنا مقدمہ نہیں لڑ سکتے, ہم ان کا مقدمہ لڑیں گے. وہ کہتی ہیں کوڈ آف کنڈکٹ کے ساتھ میڈیا کو ہم سپورٹ کریں گے. اور کیا کہ شہباز شریف, رانا ثناء اللہ جناب, اس کے علاوہ دیگر لوگوں کو پوچھا جا رہا ہے. رانا ثناء اللہ پہ جھوٹا مقدمہ, احسن اقبال پہ جھوٹا مقدمہ, شہباز شریف کو ٹرائل کے دوران گرفتار کرتے ہیں, ابھی ریفرنس چل رہا ہوتا ہے. تو وہ انہوں نے کہا کہ جناب علی ان سے پوچھنے کسی میں ہمت ہے کہ کوئی ان سے پوچھے, یعنی عاصم سلیم باجوہ کی انہوں نے بات کی. اور پھر جناب انہوں نے کہا, ایک سوال کیا گیا جب سوالات ہوئے کہ نواز شریف کے خلاف احتجاج کیا گیا, تو انہوں نے کہا جی لندن میں, تو انہوں نے کہا جی نواز شریف کے خلاف احتجاج سے پی ٹی آئی نے کام نہیں کیا. انہوں نے کہا وہ نامعلوم افراد تھے, ہوڈیز انہوں نے منہ چہرہ بھی چھپایا ہوا تھا, اور اس سے ان کی بزدلی پتہ چلتی ہے کہ وہ اپنا چہرہ بھی سامنے نہیں لا سکتے تھے. وہ کہتی ہیں کہ عدلیہ جو ہے, عدلیہ سے مجھے امید ہے, عدلیہ پہ پریشر ہے, لیکن پریشر ڈالنے والے کمزور ہو رہے ہیں, اور عدلیہ کی عزت کا معاملہ ہے, اور اس دھبے کو عدلیہ بھی ہٹائے گی. انہوں نے کہا کہ 72 سال کے میاں صاحب ہیں, میاں صاحب واپس آئیں گے. جو باپ اور بیوی کی قبر پہ روزانہ جاتا تھا, جس نے اپنے ملک کی خدمت کی, وہ ملک سے دور خوشی سے نہیں ہے. میاں صاحب واپس آئیں گے. اور بالکل, اور بڑی بات انہوں نے کی کہ ایک ڈیسائسیو لانگ مارچ, یعنی فیصلہ کن لانگ مارچ بھی نون لیگ کر سکتی ہے. پھر جاتے جاتے انہوں نے ڈی جی آئی ایس پی آر کے اس بیان کا حوالہ دیا. ان سے سوال کیا گیا اینکر بینش سلیم کی جانب سے غالباً کہ وہ جو زبیر عمر اور ان کی ملاقات ہوئی, تو اس پہ کیا کہیں گے. جو زبیر عمر کی ڈی جی صاحب سے ملاقات ہوئی تھی, تو اس پہ انہوں نے جو ڈی جی آئی ایس پی آر کا بیان آیا, اس پہ انہوں نے کہا کہ جو ان کو ایسی بات نہیں کرنی چاہیے تھی. 2 دوستوں کی ملاقات تھی, ان کا تعلق 40 سال سے زائد کا ہے. 4 گھنٹے کی ملاقات تھی, کھانا شانا بھی کھلایا گیا. اگر کھانا کھلایا گیا تو یقینی طور پہ وہ نون لیگ کے بندے تھے, تو میری اور میاں صاحب کی بات ہوئی ہوگی ہمارے حوالے سے. وہاں پہ 4 گھنٹوں میں کوئی نہ کوئی تو بات ہوگی. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ اگر جواب میں ہم وہ کہہ دیتے جو بات ہوئی, جو اور باتیں ہوئی, تو
تو پھر بہت برا کچھ ہو جاتا. تو یہ مریم نواز نے آج بڑی ایک دبنگ قسم کی, سخت قسم کی پریس کانفرنس کی ہے, اپنی طرف سے انہوں نے میسجنگ کی ہے مختلف طرح کی. اور اب دوسری جانب میاں نواز شریف بھی حسن نواز کے آفس میں موجود ہیں, وہاں پہ ہیں, ملاقاتیں کر رہے ہیں, اور نون لیگ کا ایک اجلاس بھی آن لائن جو ہے وہ بھی ہوا ہے. تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو آنے والے دنوں میں, کیونکہ 1 ستمبر کو مولانا فضل الرحمان کو بھی طلب کیا گیا ہے نیب کی طرف سے, اور وہاں سے کہا جا رہا ہے کہ جی لاکھوں لوگ ان کو لے کے آئیں گے. تو آنے والے دن بڑے ڈیسائسو قسم کے ہیں, پاکستان کی پالیٹکس گرم رہے گی. مریم نواز کی کیا پریس کانفرنس تھی, کس کو وہ میسج کمیونیکیٹ کر رہی تھی, کتنا وہ میسج کمیونیکیٹ کر پائی, وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھ دیا. لیکن یہ ضرور ہے کہ مریم نواز کی پریس کانفرنس کا اتنا حصہ شہباز شریف کی گرفتاری پہ نہیں مشتمل تھا جتنا حصہ ان کا عاصم سلیم باجوہ سے رسیدیں مانگنے اور ان سے جواب مانگنے, اور عدلیہ اور نیب کو یہ کہنے کہ آپ باقیوں سے جواب مانگ سکتے ہیں تو عاصم سلیم باجوہ سے کیوں نہیں مانگ سکتے, اس پہ مشتمل تھا. اب تک کے لیے اتنا ہی. آگے اسلام آباد میں کیا ہو رہا ہے, اسلام آباد سے اندر کی خبریں لے کے آپ کے سامنے آئیں گے. اون شرازی اور بریکنگ نیوز ود اون شرازی کی ٹیم کو دیجیے